अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू पॉपुलर टीवी। ज़मीन पर इंसानी ज़िंदगी कैसे वजूद में आई, इस सवाल का जवाब आज तक साइंस मुकम्मल तौर पर नहीं दे सकी। साइंस के मुताबिक आज से कई हज़ार साल पहले सारी कायनात आग के गोले की तरह थी। फिर एक धमाका हुआ। इस धमाके के नतीजे में बहुत से सितारे और सैयारे वजूद में आए। ज़मीन भी इस धमाके के टुकड़ों में से एक टुकड़ा है। हाल ही में एक अमेरिकी इकोलॉजिस्ट डॉक्टर एलेक्स सिल्वर ने अपनी नई किताब में ज़मीन पर इंसानी ज़िंदगी की शुरुआत के बारे में हैरत अंगेज़ इंकशाफात किए हैं। इंसान ज़मीन पर मौजूद एक एलियन है। डॉक्टर एलेक्स ने अपनी नई किताब ह्यूमंस आर नॉट फ्रॉम अर्थ सेकंड एडिशन में एक तहलका खेज दावा किया है कि इंसान का असल ठिकाना ज़मीन नहीं बल्कि इसको किसी दूसरे सैयारे पर पैदा किया गया और किसी खास वजह से इसको इसके असल सैयारे से इसको मौजूदा सैयारे यानी ज़मीन पर भेज दिया गया। डॉक्टर एलेक्स के इन अल्फाज पर गौर कीजिए। ये अल्फाज एक ऐसे साइंसदान के हैं जो दीन या किसी मज़हब पर यकीन नहीं रखता। डॉक्टर एलेक्स के मुताबिक इंसान जिस माहौल में पहली बार पैदा किया गया और जहां वो रहता रहा है वो जगह इतनी पुरसकून और आरामदेह और मुनासिब थी कि वहां माहौल में रहना इसके लिए बहुत आसान था। इसकी नाजुक मिजाजी और आराम परस्त आदतों से मालूम होता है कि इसे अपनी रोजी रोटी को लेकर कुछ भी मेहनत नहीं करनी पड़ती थी। ये कोई बहुत ही लाडली मखलूक थी जिसे बहुत ही आरामदेह जिंदगी मैसर थी। वो माहौल में सर्दी और गर्मी के बजाय मुसलसल बहार सा मौसम रहता था और वहाँ सूरज जैसे सियारे की धूप और ख़तरनाक शुआएं मौजूद नहीं थी जो इंसान के लिए बर्दाश्त से पाई थी। तभी इंसान से कोई गलती सरजद हुई। इस मखलूक को किसी गलती की वजह से अय्याशी के माहौल से निकालकर यहाँ फेंक दिया गया। जिसने इंसान को उस सियारे से यहाँ भेजा लगता है वो बहुत ही ताकतवर हस्ती थी जिसके कंट्रोल में सैयारों सितारों का निज़ाम था। वो मखलूक़ात को पैदा करने पर भी कादिर था। डॉक्टर एलेक्स सिल्वर के मुताबिक ज़मीन किसी ऐसी जगह की मानंद थी जिसको जेल कहा जा सकता है। डॉक्टर सिल्वर की किताब में साइंसी दलाइल का एक अंबार है जिनसे इनकार मुमकिन नहीं है। उनके दलाइल के अहम नकात मदरजा झेल हैं। नंबर 1, ज़मीन की कशिश शकल और जहाँ से इंसान आया है उस जगह की कशिश शकल में बहुत फ़र्क है। जहाँ से इंसान आया है वहाँ की ग्रेविटी ज़मीन के मुकाबले में बहुत कम थी जिसकी वजह से इंसान के लिए चलना फिरना बोझ उठाना बहुत आसान था। नंबर 2, इंसान में जितने दायमी अमराज पाए जाते हैं वो बाकी किसी भी मखलूक में नहीं पाए जाते। डॉक्टर एलेक्स कहते हैं आप इस ज़मीन पर कोई भी ऐसा इंसान दिखा दीजिए जिसे कोई एक भी बीमारी ना हो तो मैं अपने दावे को झूठा कह सकता हूँ। मैं आपको हर जानवर के बारे में बता सकता हूँ कि वो वक्ती और आर्जी बीमारियों को छोड़कर किसी भी एक मर्ज में मुब्तला नहीं है। नंबर 3, एक भी इंसान बहुत ज़्यादा देर तक धूप में बैठना बर्दाश्त नहीं कर सकता बल्कि कुछ ही देर बाद वो सन स्ट्रोक का शिकार हो सकता है या उसे चक्कर आ सकते हैं, जबकि जानवरों में ऐसा कोई मसला नहीं। महीनों धूप में रहने के बावजूद जानवरों को ना तो कोई जल्दी बीमारी होती है और ना ही किसी भी और तरह के मर्ज में मुब्तला होते हैं। नंबर 4, हर इंसान यही महसूस करता है कि उसका असल घर इस सैयारे पर नहीं है। कभी कभी उस पर ऐसी उदासी तारी हो जाती है जैसी किसी परदेश में रहने वाले पर होती है। नंबर 5, ज़मीन पर रहने वाले तमाम मखलूक़ात के जिस्म का टेम्परेचर खुद ब खुद बदलता है जबकि इंसान का ऐसा कोई सिस्टम नहीं है।
بلکہ انسان بدلتے موسم اور ماحول کے ساتھ بیمار ہو جاتا ہے۔ موسمی بخار کا لفظ صرف انسان میں ہی پایا جاتا ہے۔ نمبر 6، انسان اس زمین پر موجود دوسرے جانداروں سے بہت مختلف ہے۔ اس کا ڈی این اے اور جینز دوسرے تمام جانداروں سے مختلف اور کہیں زیادہ بھی ہے۔ نمبر 7، زمین کے اصل رہنے والوں کے لیے غذا حاصل کرنا اور کھانا مشکل نہیں ہے۔ وہ ہر غذا ڈائریکٹ کھاتے ہیں، جبکہ انسانوں کو اپنی غذا کی چند ٹکڑوں کے لیے کئی جتن کرنے پڑتے ہیں۔ اس کو پہلے چیزوں کو پکا کر نرم کرنا پڑتا ہے۔ اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ انسان زمین کا رہائشی نہیں ہے۔ جب انسان اپنے اصل سیارے پر تھا تب اسے پکانے کی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑتا تھا، بلکہ ہر چیز کو ڈائریکٹ غذا کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ مزید یہ کہ یہ اکیلا 2 پاؤں پر چلنے والا ہے، جو اس کے یہاں ایلین ہونے کی نشانی ہے۔ نمبر 8، انسان کو اس سیارے پر رہنے کے لیے بہت نرم و نازک بستر کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ زمین کے اصل باسیوں یعنی جانوروں کو اس کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس سے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ انسان کے اصل سیارے پر سونے اور آرام کی جگہ انتہائی نرم و نازک تھی۔ نمبر 9، انسان زمین کے سب باسیوں سے بالکل الگ ہے، لہذا یہ زمین پر کسی بھی جانور کی ارتقائی شکل نہیں ہے، بلکہ اس کو کسی دوسرے سیارے سے زمین پر بھیجا گیا ہے۔ یہ اتنا نازک مزاج تھا کہ زمین پر آنے کے بعد بھی اپنے متعلق ماحول پیدا کرنے کی کوشش میں رہتا ہے۔ جس طرح اسے اپنے سیارے پر آرام دہ بستر پر رہنے کی عادت تھی، زمین پر آنے کے بعد اس کے لیے کوشش کرتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ آرام دہ زندگی گزار سکے۔ جیسے خوبصورت اور عالیشان محلات بنانے کی انسان کی خواہش آپ دیکھ سکتے ہیں۔ باقی سب جانور اس سب سے بے نیاز ہیں۔ ڈاکٹر ایلکس کے مطابق انسان کی عقل اور شعور اور ترقی سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ اس ایلین کو سیارے سے زمین پر آئے ہوئے کچھ زیادہ وقت نہیں گزرا، ابھی کچھ ہزار سال ہی گزرے ہیں۔ یہ اپنی زمین کو اپنے مستقل سیارے کی طرح پورا آسائش بنانا چاہتا ہے۔ کبھی گاڑیاں ایجاد کرتا ہے، کبھی سمارٹ فون۔ ڈاکٹر ایلکس کے دلائل کو کوئی بھی ابھی تک جھوٹا ثابت نہیں کر سکا۔ یہ تمام حقائق ایک سائنٹسٹ بیان کر رہا ہے، جو حقیقت ہے، جو کہ ہماری الہامی کتابوں میں بھی تفصیل سے بیان ہوا ہے۔ سائنسدان وہ سب کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں جو انبیاء کرام اپنی قوموں کو بتاتے تھے۔ اے انسانوں، یہ دنیا کی زندگی تمہارے لیے آزمائش ہے، یہ تمہارا مستقل ٹھکانہ نہیں ہے، جہاں سے تم کو تمہارے اعمال کے مطابق سزا اور جزا ملے گی۔ اچھے اعمال پر تم کو جنت ملے گی، جہاں کی زندگی انتہائی خوبصورت اور پرسکون ہے، اور وہی تمہارا اصل گھر ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں، بلا تاخیر ملتی رہیں۔ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔